अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला से उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैर आफियत से होंगे और अपने अपने मुकर्रर करदा औकात में अपने उर्दू से मुतल्लिका मुताले को जारी रखे हुए होंगे। तलबा आज हम आपकी जमात दहम में पढ़ाए जाने वाले उर्दू मज़मून में हमारे आने वाले कवाइद से मुतल्लिका काम को देखने जा रहे हैं। कवाइद में हम मुरक्कब नाक़िस की अक़साम को समझेंगे, देखेंगे, पढ़ेंगे। अज़ीज़ तलबा मुरक्कब की दो अक़साम हैं, मुरक्कब नाक़िस और मुरक्कब ताम। दरअसल मुरक्कब दो या दो से ज़्यादा अल्फाज के मजमूए को कहते हैं तो मुरक्कब कहलाता है। और फिर मुरक्कब की हमारे पास दो अक़साम हो जाती हैं, मुरक्कब नाक़िस और मुरक्कब ताम। मुरक्कब नाक़िस को देख लेते हैं। वो मुरक्कब है जिससे कहने वाले का मकसद पूरा ना हो और बात सुनने वाले की समझ में पूरी ना आए, जैसे तेज घोड़ा, नेक आदमी, रात और दिन। इन मुरक्कबात से कहने वाले का मकसद सुनने वाले की समझ में पूरी तरह नहीं आता। बताया ये जा रहा है कि मुरक्कब नाक़िस, मुरक्कब ताम। मुरक्कब ताम जो है उसको जुमला भी कहते हैं, मुरक्कब मुफीद भी कहते हैं। और मुरक्कब नाक़िस वो मुरक्कब है जिससे हम मुरक्कब अल्फाज के मजमूए तो देखते हैं मगर हमें बात की मुकम्मल समझ नहीं आती, वो एक मुकम्मल जुमला नहीं होता। बाज़ औक़ात आपको अल्फाज दिए जाते हैं, अक्सर मशक़ी काम में अल्फाज होते हैं और आपसे कहा जाता है कि इसके जुमले बनाएं, तो वो जो अल्फाज होते हैं आपको दिए जाते हैं वो आप ये समझ लें कि वो मुरक्कब नाक़िस होते हैं। तो तब आप उनके मुताबिक मेयारी जुमला बना लेते हैं तो वो मुरक्कब ताम बन जाता है, यानी मुरक्कब मुफीद और जुमला बन जाता है। जैसे कि हम यहाँ देखते हैं कि तेज घोड़ा, कहने वाले ने कहा तेज घोड़ा, लेकिन ये मुकम्मल हमें बात समझ नहीं आ रही कि मुकम्मल बात क्या होने जा रही है, कहने वाला हमसे तेज घोड़े के बारे में क्या कह रहा है। इसी तरह नेक आदमी, ये मुरक्कब तो है मगर मकसद पूरा नहीं हो रहा, बात समझ नहीं आ रही। रात और दिन, ये भी मुरक्कब है मगर क्या है कि हमें जुमले की पूरी समझ नहीं आ रही, वाज़े नहीं हो रहा। इसी तरह अजीज तलबा आपकी उर्दू दरसी किताब में भी मशक़ी काम के सफ़हात पर आपके पास मुरक्कबात की तफसील और तारीफ दी गई है, उसको भी देख लेते हैं। मुरक्कब के लुग़वी मायने हैं तरकीब दिया हुआ, मिलाया हुआ। कवायद की रूह से मुरक्कबात से मुराद दो या दो से ज़ायद कलमात को मिलाना या तरकीब देना है। मुरक्कबात की दो अक़साम है, मुरक्कब ताम, मुरक्कब नाक़िस। मुरक्कब ताम वो मुरक्कब जिसे सुनने वाला पूरा मतलब समझ सके, मसलन चांद और तारे आसमान पर चमकते हैं। ठीक है, चांद और तारे आसमान पर चमकते हैं, ये मुकम्मल एक जुमला है जिससे हमें बात वाज़े हो चुकी है, मफ़हूम वाज़े हो चुका है। उमैर ज़हीन लड़का है, ये भी एक मुकम्मल एक जुमला है जिसे हम पढ़ते ही हमें बात वाज़े हो जाती है। फिर अगर हम आते हैं मुरक्कब नाक़िस की जानिब, तो मुरक्कब नाक़िस वो मुरक्कब जिसे सुनने वाला पूरा मतलब ना समझ सके, मसलन चांद और तारे। ठीक है, अब ऊपर हमने देखा कि चांद और तारे आसमान पर चमकते हैं और यहाँ पर सिर्फ हमें मुरक्कब नाक़िस दिया गया चांद और तारे, यानी कि जुमला जो है मुकम्मल नहीं है, मतलब जो है वाज़े नहीं है। इसी तरह ऊपर हमारे पास मुरक्कब ताम में यानी कि मुफीद, मुरक्कब मुफीद जुमले में था कि उमैर ज़हीन लड़का है, लेकिन नीचे हमारे पास मुरक्कब नाक़िस में है ज़हीन लड़का। ठीक है, तो इस तरह हमें बात जो है वो मुकम्मल हमारे पास जुमला नहीं है, बात वाज़े नहीं हो रही। फिर हमारे पास अगर मुरक्कब नाक़िस को ले लें तो मुरक्कब नाक़िस की हमारे पास कई इक़साम हैं, जैसे कि मुरक्कब इज़ाफ़ी, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब अत्फ़ी और मुरक्कब जारी वगैरह। तो चलिए चलकर देखते हैं आपकी किताब में मौजूद मुरक्कब इज़ाफ़ी, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब अत्फ़ी और मुरक्कब जारी की जो तारीफ़ दी गई हैं उसको समझ लेते हैं, पढ़ लेते हैं। अजीज तलबा आपकी ही उर्दू किताब के मशक़ी काम के सवालात में मौजूद मुरक्कब इज़ाफ़ी की तारीफ दी गई है। मुरक्कब इज़ाफ़ी इज़ाफ़त उस ताल्लुक़ को कहते हैं जो दो इस्मों के दरमियान पाया जाता है। ठीक है, दो इस्मों के दरमियान जो ताल्लुक़ पाया जाएगा उसको इज़ाफ़त कहते हैं। जिस इस्म का ताल्लुक़ ज़ाहिर किया जाए वो मुज़ाफ़ और जिस इस्म के साथ ताल्लुक़ ज़ाहिर किया जाए उसे मुज़ाफ़ इलैह कहते हैं। इन दोनों के मिलने से मुरक्कब इज़ाफ़ी बनता है और इन्हें हर्फ़ इज़ाफ़त यानी का, के ज़रिए मिलाया जाता है, यानी कि ये हर्फ़ इज़ाफ़त है। ठीक है, का, के, की, और हमारे पास इज़ाफ़त क्या है जब दो इस्मों के दरमियान ताल्लुक़ होता है।
اردو میں مضاف الیہ پہلے اور مضاف بعد میں آتا ہے، جبکہ فارسی میں حرف اضافت کی جگہ مضاف کو پہلے لا کر اس کے نیچے زیر لگانے سے مرکب واضح ہو جاتا ہے، جیسے اردو میں حمیرہ کی ٹوپی، ٹھیک ہے، یہ کی آ گیا، اسید کا قلم کا آ گیا وغیرہ، اور فارسی میں گل نرگس۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا کہ فارسی میں حرف اضافت کی جگہ مضاف کو پہلے لا کر اس کے نیچے زیر لگانے سے مرکب واضح ہوتا ہے۔ تو ہم جب زیر لگاتے ہیں تو اس کا بھی مطلب ہوتا ہے کا کے کی، تو گل نرگس، نرگس کا پھول، ٹھیک ہے، نرگس کا پھول، تو یہ گل پہلے آ گیا، اس کے نیچے زیر لگ گیا، تو حرف اضافت یہاں پر موجود ہے۔ دختر وطن وغیرہ، دختر وطن، وطن کی بیٹی، ٹھیک ہے، دختر وطن، وطن کی بیٹی، تو زیر سے کا کے کی واضح ہے۔ یہ مرکبات اردو میں بھی اسی طرح استعمال ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر ہم دیکھیں تو ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ اردو میں مضاف الیہ پہلے اور مضاف بعد میں آتا ہے۔ اب حمیرہ کی ٹوپی، حمیرہ کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے، کی کیا ہے؟ حرف اضافت ہے، ٹوپی کیا ہے؟ مضاف ہے، کیونکہ حمیرہ کی ٹوپی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح انہوں نے کہا کہ فارسی میں حرف اضافت کی جگہ مضاف کو پہلے لا کر اس کے نیچے زیر لگانے سے مرکب واضح ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں جشن آزادی، اردو میں بھی ہم پڑھتے ہیں جشن آزادی، آزادی کا جشن، یوم آزادی، آزادی کا دن، تو اسی طرح اردو میں بھی یہ مستعمل ہیں، اردو میں بھی ہم اس کو استعمال کرتے ہیں۔ پھر آگے دیکھتے ہیں مرکب توصیفی کیا ہے۔ وہ مرکب جو صفت اور موصوف سے مل کر بنے، جیسے نیک لڑکا، ٹھنڈا پانی، نیلا آسمان، اردو میں صفت موصوف سے پہلے آتا ہے۔ جیسے یہاں دیکھیں صفت ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ صفت ہے، نیک جو ہے وہ کیا ہے؟ صفت ہے، اور کس کی صفت بیان کی جا رہی ہے؟ لڑکا، تو یہ موصوف ہے۔ ٹھنڈا پانی، ٹھنڈا اس کی صفت ہے پانی کی، وہ ٹھنڈا ہے، گرم ہے، تو یہ اس کی صفت ہے، پانی کیا ہے؟ موصوف ہے۔ پھر اس طرح نیلا آسمان، نیلا جو ہے اس کی صفت ہے، نیلا ہے، کالا ہے، سفید ہے، تو آسمان کیا ہے؟ موصوف ہے۔ اسی طرح کوئی بھی اچھائی برائی ہو، جیسے کہ لڑاکا، طیارہ، تو لڑاکا کیا ہے؟ اس کی صفت ہے طیارے کی۔ اسی طرح نالائق بچہ، تو نالائق کیا ہے؟ اس کی صفت ہے، اور بچہ کیا ہے؟ وہ موصوف ہے۔ یعنی کوئی بھی اچھائی برائی اگر بیان کی جاتی ہے تو اس کو ہم مرکب توصیفی کہتے ہیں۔ پھر آئیے یہاں دیکھ لیتے ہیں مرکب عطفی کیا ہے۔ مرکب عطفی وہ مرکب ہے جو معطوف علیہ اور معطوف سے مل کر بنے اور اسے حرف عطف کے ذریعے ملایا جاتا ہے۔ حرف عطف کیا ہے؟ جیسے عمر اور ماریا، اور اس میں یہاں موجود ہے اور، تو اور جو کیا ہے؟ یہ حرف عطف ہے۔ امیر و غریب، اب ہم دیکھتے ہیں کہ اردو میں ہم اور استعمال کرتے ہیں اور عربی میں ہم واؤ کا استعمال کرتے ہیں۔ واؤ جو ہے وہ اردو میں ہم اور کے معنوں میں استعمال کرتے ہیں۔ ان مثالوں میں حرف عطف یعنی اور واؤ سے پہلے اسم کو معطوف الیہ اور بعد میں آنے والے اسم کو معطوف کہا جاتا ہے۔ عمر اور ماریا، عمر کیا ہے؟ معطوف ہے، ٹھیک ہے، امیر کیا ہے؟ معطوف ہے۔ پھر ہمارے پاس اور جو ہے اردو میں اور عربی میں ہم واؤ کو اور کے ہی معنوں میں استعمال کرتے ہیں۔ صبح و شام، ٹھیک ہے، رات اور دن، تو یہ تمام جو ہیں وہ حرف مرکب عطف کہلائیں گے جب ان کے اندر واؤ اور کا استعمال ہوگا۔ مرکب جاری ہم دیکھتے ہیں، مرکب جاری بھی مرکب ناقص کی قسم ہے۔ وہ مرکب جو اسم اور حرف جار سے مل کر بنے، ٹھیک ہے، وہ اسم جو حرف جار سے مل کر بنے، اس میں اسم کو مجرور کہا جاتا ہے۔ مثلا کراچی سے، ٹھیک ہے، کراچی سے یعنی کہ جاری ہے کام یا ایک بات جاری ہے۔ میز پر، لاہور سے، لاہور تک، ٹھیک ہے، تو یہ ایک کام ایک بات جاری ہے، جیسے کہ کل سے، یا رات تک، تو یہ تمام جو ہیں یہ جو ہیں جس میں کام جاری ہو رہا ہو اور اس کے مکمل ہونے کا کوئی واضح یہاں پر
یا جگہ مقرر نہ ہو تو مرکبے اس کو جاری کہتے ہیں. ٹھیک ہے. عزیز طلبہ، یہ تمام آپ کے پاس قواعد سے متعلقہ اور آپ کا تحریری جتنا بھی مشقی کام جن اسباق کے حوالے سے ہے وہ آپ کو نوٹس جو ہیں وہ اسکول کی جانب سے مہیا کیے جائیں گے. لہٰذا آپ نے کوئی تحریری کام نہیں کرنا، بلکہ آپ نے اسکول سے نوٹس کو لینا ہے اور اسی کے مطابق اس کا مطالعہ جو ہے وہ آپ نے جاری رکھنا ہے. شکریہ.